पुराने इत्तेहादी को फिर हम सफर बनाने की कोशिशें। सदर मुमलिकत के बाद वजीर आजम भी मौलाना फजलुर रहमान के घर पहुंच गए। मुलाकात में सियासी उमूर पर तबादला ख्याल, मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए ताउन मांग लिया। चाहते हैं दोबारा मिलकर चलें, आप हमारी सरपरस्ती करें। शहबाज शरीफ का मुकालमा, हम तो वहीं खड़े हैं जहां पहले थे, आप ही ने रास्ता बदल लिया। JUI सरबराह का जवाब। आसिफ अली जरदारी भी 24 अगस्त को मौलाना फजलुर रहमान के घर जाकर उनसे मिले थे। दहशतगर्द हैं, जो पाकिस्तान के दुश्मन मुखालिफ हैं, उनके साथ किसी किस्म की बातचीत का सवाल नहीं पैदा होता। एक बात तय है कि इंशाअल्लाह दुश्मनाने पाकिस्तान है, हमारी अफवाज और हमारी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हम सब मिलकर मकाम इबरत बनाएंगे। कोई शक नहीं, पाकिस्तान की तरक्की का सफर आगे बढ़ेगा। मुल्क के दुश्मनों से कोई बात नहीं होगी। पाक फौज से मिलकर दहशतगर्दों को इबरत का निशान बना देंगे। वजीर आजम का फिर दो ठोक ऐलान। काबीना से खिताब में कहा, अमन के दुश्मनों को बाहर से मदद मिल रही है। दुश्मन पाक चीन दोस्ती में दरार डालना और सीपैक को सबुताश करना चाहते हैं। बलूचिस्तान में नफरत के बीज बोए जा रहे हैं। असना कराची के करीब पहुंच गया, सिर्फ 120 किलोमीटर दूर। शहर कायद में तेज हवाएं, कई मकामात पर दरख्त गिर गए। खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक। मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों का खदशा। पहला स्पेल आज बरसने की तवक्को। बुहिरा अरब में 50 से 60 किलोमीटर की रफ्तार से झक्कड़, लहरें इंतहाई बुलंद। शिद्दत 3 से 4 रोज बरकरार रहने की पेशगोई। थरपारकर और दीगर इलाके भी मुतासिर होंगे। बलोचिस्तान में 1 सितंबर से असरात पड़ेंगे। खतरे के पेश नजर माहीगीरों के खुले समुद्र में जाने पर पाबंदी। 200 से जायद किश्तियां मुख्तलिफ जेटीज पर लंगर अंदाज। साहिल के अतराफ सख्त हिफाजती इकदामात। 48 बरस बाद पहली बार अगस्त में साइक्लोन बना। रुख भी जमीन से समंदर की तरफ है। DG मैट कहते हैं 1964 के बाद पहली बार ऐसी सूरत हाल का सामना है। अगस्त के दौरान मामूल से 137% ज्यादा बारिशें हुई। सिंध में सबसे ज्यादा 318%, बलूचिस्तान में 200 और पंजाब में 111% ज्यादा बारिश रिकॉर्ड। समुद्री तूफान के असरात। कराची एयरपोर्ट पर परवाजों की आमद रफ्त मुतासिर, कई मंसूख कर दी गई। मुतअद्दिद घंटों ताखीर का शिकार। चाइना पोर्ट पर तेज हवाओं के बायस कंटेनर्स उलझ गए। इलेक्ट्रिक के तरसीली निजाम को नुकसान पहुंचा। कई इलाकों को बिजली की फराहमी में तात्तुल। बहाली की कोशिशें जारी। वजीर आला सिंध का शहर का हंगामी दौरा। सफाई और निकासी आब के इंतजामात का जायजा। कहा, सूबाई हुकूमत किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। बादलों की गरज बरस, इनमें सैलाब। सुकरन और काजी अहमद के 50 से ज्यादा देहात ज़रियाब। बदीन में पानी घरों में दाखिल। लोग स्कूल्स में पनाह लेने पर मजबूर। टंडुआला यार और जैकबाबाद में भी सूरत हाल इंतहाई खराब। हैदराबाद में सड़कें और गलियां ताला बन गईं। दादू में काचू के नदी नालों में तुगयानी। गाज नदी की सतह 10 फीट तक बुलंद। 200 से ज्यादा आबादियों का राबता कट गया। घोटकी, उमरकोट, किंदी, तरपारकर में अवाम को शदीद परेशानी का सामना। मूसलाधार बारिश से कुमराट में तबाही। रेला, मकान, होटल और सड़कें बहा ले गया। 7 पुल तबाह, रास्ते बंद, सैया और गाड़ियां फंस गई। लोग पैदल सफर पर मजबूर। हरिपुर में भी नाले बिफर गए। GT रोड झील में तब्दील। एबटाबाद में ठंडियानी रोड पर लैंडस्लाइडिंग, गाड़ियों की आमद रफ्त बंद। सैया और मकामी अफराद महसूर होकर रह गए। दीर के इलाके पाथरक में घर पर मट्टी का तोदा गिर गया। एक ही खानदान के 12 अफराद मलबे में दबकर जाँ बहक। बलूचिस्तान के शिमाल मशरकी इलाकों में सैलाब। 10 अजला आफतज़दा करार। दरियाई नाड़ी, तिल्ली, लहड़ी और बोलान नदियों में तुगयानी। बोलान में 2 बचाव बंद टूट गए। कौमी इशारा ट्रैफिक के लिए बंद। खुशदार का सिंध और पंजाब से जमीनी राबता मुनक़ता। सैलाबी रेला गैस पाइपलाइन भी बहा ले गया। झलमक्सी, संजावी, मस्तूम और ओस्ता मोहम्मद में भी पानी ही पानी। पंजाब में भी मानसून का हैवी स्पेल। मुल्तान, चिन्योट और सादिकाबाद में छतें गिरने के वाकयात। 2 अफराद दम तोड़ गए, मुतअद्दिद जख्मी। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी मूसलाधार बारिश। नाला लई में पानी की सतह बुलंद। हाफिजाबाद, राजनपुर में भी वक्फे से बरसात। कोहे सुलेमान से सैलाबी रेलों की आमद मुतवक्के।
آزاد کشمیر میں تیسرے روز بھی گرج برس، میرپور میں خالق آباد کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ، 10 گھر زد میں آگے، مکینوں کی نقل مکانی، بھمر میں مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 5 بچوں سمیت 6 افراد زخمی، وادی نیلم کے نالا جاگرہ میں طغیانی، عارضی پل سے نوجوان نالے میں گر گیا، جہلوں میں بھاٹی منی ڈیم ٹوٹ گیا، کئی دیہات میں پانی داخل۔ ضلع خیبر کی وادی تیرہ میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، فتنہ الخوارج کے 12 دہشت گرد ہلاک، بلوچستان میں بھی جوابی ایکشن، کیچ، جوب اور پنجگور میں انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں، فائرنگ کے تبادلے میں 5 دہشت گرد ہلاک، 3 زخمی ہو گئے۔ 26 اگست کا واقعہ سوچا سمجھا منصوبہ تھا، شنگھائی تعاون کانفرنس خراب کرنے کی پلاننگ کی گئی، جانتے ہیں اس کے پیچھے کون ہے، ریاست کو نہ ماننے اور بندوق اٹھانے والوں کا بندوبست کریں گے، وزیر داخلہ کا سینٹ سے ملک دشمنوں کو پیغام، محسن نقوی نے کہا بلوچستان میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا، ریاستی ریٹ تسلیم کرنے والوں کو سر پر بٹھائیں گے، کوئٹہ میں گورنر بلوچستان سے بھی ملاقات۔ بانی کو جیل میں سہولتیں نہ ملنے پر پی ٹی آئی کا احتجاج، بانی کو ڈیتھ سیل میں رکھا گیا، بیٹوں سے بات کرائی جا رہی ہے، نہ ہمیں ملنے کی اجازت ہے، عمر ایوب کا الزام، کہا خفیہ اداروں نے نواز شریف کے ٹیسٹ ریزلٹ تبدیل کیے، پلیٹلیٹس کم دکھا کر فرار کا موقع دیا گیا، یہ این آر او اور لندن پلان کے تحت اقتدار میں آئے ہیں۔ کبھی اسٹریچر اور کبھی ویل چیئر کے لیے چیخیں، بانی پی ٹی آئی دراصل این آر او مانگ رہے ہیں، زیادتی ہو رہی ہے تو عدالت جائیں اور بے گناہی ثابت کریں، احسن اقبال کی قومی اسمبلی میں گرج برس، حنیف عباسی بولے یہ کیسی جیل ہے جہاں مرغی دستیاب ہے، مکھن اور ٹریڈ مل بھی موجود ہے۔ تحریک انصاف قومی اسمبلی میں آئین سے متصادم کسی بھی بل کی مخالفت کرے گی، عدلیہ کی آزادی متاثر ہوئی تو معاملہ چیلنج کریں گے، کورٹ کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ، لاہور میں تحریک انصاف کے جلسے کی تاریخ تبدیل، سیاسی پار شو 22 ستمبر کو ہوگا، تبدیلی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیش نظر کی گئی۔ مہنگائی کی شرح میں بتدریج کمی، جولائی میں 32 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئی، شرح 11.1% ریکارڈ، وزارت خزانہ کی ماہانہ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ جاری، نئے مالی سال کے آغاز پر ترسیلات اعزال، برآمدات اور ٹیکس ریونیو میں اضافہ۔ معروف صوفی بزرگ حضرت بابا بھلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے 267ویں عرس کی تقریبات قصور میں جاری، ملک بھر سے عقیدت مند شریک، سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات، آج مقامی تعطیل کا اعلان۔ پاک بنگلہ دیش دوسرے ٹیسٹ کا آج سے آغاز، راولپنڈی میں بارش کے باعث پہلے دن کا کھیل منسوخ کر دیا گیا تھا، میچ کے لیے ٹاس بھی نہ ہو سکا، مہمان ٹیم کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ اور کروڑوں دلوں پر راج کرنے والی شہزادی کو بچھڑے 27 برس بیت گئے، لیڈی ڈیانا کے پرستار آج ان کی برسی منا رہے ہیں، برطانوی شہزادی 1997 میں آج ہی کے روز پیرس میں حادثے کا شکار ہوئی تھیں۔